अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक चीज़ आपके सामने लेकर आया हूँ कि जिसमें हर इंसान कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ में मुब्तला है, वह है गुरूर, घमंड, तकब्बुर। हर इंसान के अंदर होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान को कोई ना कोई खूबी अता फरमाता है, उस खूबी की वजह से इंसान इतराता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया, कज़ालिक यतबअुल्लाहु अला कुल्लि क़ल्बि मुतकब्बिरिन जब्बार। अल्लाह ताला दिलों में मोहर लगा देता है जो तकब्बुर वाला दिल है और ज़ालिम दिल है, और तकब्बुर और गुरूर और घमंड ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल किब्रु बतरुल हक़्क़ि व गमतुन नास। तकब्बुर यह है कि इंसान हक़ का इनकार कर दे और लोगों को हक़ीर समझे, जैसा कि आपने देखा सही हदीस है बुखारी मुस्लिम के अंदर। और इसी तरह से तकब्बुर के बारे में हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मिसल रजुलिन फ़ौक़ जबल, तकब्बुर करने वाला मुतकब्बिर पहाड़ की बुलंदियों पे खड़ा है और लोगों को नीचे देखता है तो छोटे नज़र आते हैं, और नीचे से जब लोग उसको देखते हैं तो वो लोग उसको छोटा देखते हैं, हक़ीर देखते हैं। वो लोगों को हक़ीर समझता है और लोगों की निगाहों में वो भी हक़ीर और ज़लील छोटा सा बन जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, युहशरुल मुतकब्बिरून यौमल क़ियामति कामसाल ज़र। अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़र्रों के मानिंद तकब्बुर करने वाले घमंडियों को जमा करता है। इन्ना अल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़ख़ूर। अल्लाह ताला फ़ख्र करने वाला, घमंड करने वाला, मुतकब्बिर और अपने आप को कुछ ना कुछ बढ़ोतरी समझने वाला और लोगों को हक़ीर और छोटा समझने वाला पसंद नहीं फरमाता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, ला यदखुलुल जन्नता मन कान फ़ी क़ल्बिही मिस्क़ाल ज़र्रतिन मिन किब्र। जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर है, वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी ने पूछा, क़ाला रजुलुन या रसूलल्लाह इन्ना रजुला युहिब्बु अन यकूना थौबुहु हसनन व नअलुहु हसन। ऐ अल्लाह के नबी, एक आदमी ये चाहता है कि उसके कपड़े खूबसूरत हों, उसके चप्पल खूबसूरत हों। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल किब्रु बतरुल हक़्क़ व गमतुन नास। कि अल्लाह ताला खूबसूरत है, खूबसूरत चीज़ों को पसंद करते हैं, लेकिन तकब्बुर यह है कि आदमी हक़ का इनकार कर दे, सच्चाई को मानने के लिए तैयार ना हो, और इसी तरह से लोगों को हक़ीर समझे और हक़ का इनकार कर दे। तो दोस्तों, तकब्बुर ये बड़ाई, अज़मत, शहनशाहियत और जबरूत, कमाल सिर्फ़ अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए है, उसमें कोई किसी का शरीक नहीं है। और किसी इंसान मखलूक में किसी को तकब्बुर करना किसी तरह ज़ेब नहीं देता है। अल्लाह तबारक व तआला इसको पसंद नहीं करता। और इसी तरह से नंबर 2 है कि तकब्बुर कबीरा गुनाहों में से एक बहुत बड़ा गुनाह है, और इसका मुर्तकिब वो जहन्नम में जाएगा जब वो तौबा नहीं करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमत से उसको माफ़ करे तो माफ़ करे, वरना उसका ठिकाना जहन्नम है। और तकब्बुर की वजह से फ़िरऔन ने इस्लाम कबूल नहीं किया, और इसी तरह बहुत सारे लोगों ने हक़ का इनकार किया। आज भी लोग हक़ का, किताब व सुन्नत का इनकार इसी बिना पर करते हैं, तकब्बुर की वजह से उनको आड़े आता है, और कफ़र का तकब्बुर करने वाला उसका ठिकाना जन्नत नहीं हो सकता। और नंबर 3 ये है कि तकब्बुर और तआली ये बहुत सारी उसकी शक्लें हैं। हक़ का इनकार करना है, हक़ को कबूल नहीं करना है, लोगों को हक़ीर, उलमा को हक़ीर समझना। और नंबर 4 है कि तकब्बुर आदमी के सुलूक में, आदमी के अफ़आल में, जैसे कोई आदमी खाता है, पीता है तो बाएं हाथ से खाता है। अगर किसी से कहें कि बाएं हाथ से मत खाओ, और जब इंसान से कहे इज़ा क़ीला लहु इत्तक़िल्लाह अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्म, जब कहा जाता है कि भाई अल्लाह से डरो, तो उसको अपनी इज़्ज़त का मसला बना लेता है और इनकार कर देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान पे एक शख्स खा रहा था। अल्लाह के नबी ने कहा बाएँ हाथ से मत खाओ, दाहिने हाथ से खाओ। तो उसने कहा ला अस्तती। अल्लाह के नबी ने कहा ला तस्तती। जब उसने कहा कि मैं दाहिने हाथ से नहीं खा सकता, बाएँ हाथ से ही खाऊँगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू बाएं हाथ से खाता है, दाएं हाथ से तो कभी नहीं खा सकता, तो उसका हाथ हमेशा के लिए शल हो गया। तो इस तरह से तकब्बुर के बारे में बहुत सारे आदमी अपने आप को खुद पसंदी आदमी के अंदर आती है, अपने हरकत व सकनात में, और लोगों को
اشارے کرنا، حقیر سمجھنا، مذاق اڑانا اور ان کو لمز الحمز کرنا، اور یہ تمام چیزیں تکبر کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ اور گفتگو میں آدمی کے تکبر جب پیدا ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو فخر کرنے لگتا ہے، اپنے علم، اپنے ہنر، اپنا پیسہ، اپنا منصب کی وجہ سے آدمی کے اندر غرور و گھمنڈ آتا ہے، تو علم و فہم کی وجہ سے دوسروں کو ایسے سوالات کرتا ہے، ایسے پیچیدہ چیزیں پیش کرتا ہے کہ لوگ اس کے سامنے عاجز آئیں تو وہ بڑا گھمنڈ سے ہنستا ہے۔ اور اسی طرح سے تکبر ہمیشہ بہت سارے انسان کو برباد کر دیتا ہے۔ آدمی کو بچنا چاہیے، ڈرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا چاہیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں بہت ساری حدیثیں ہمیں بتائی ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یقول اللہ العظمت ازاری والکبریاء ردائی فمن نازعنی واحدا منہما عذبتہ۔ اگر کوئی شخص میری عظمت اور بڑائی میری چادر ہے اور کبریائی، تکبر، گھمنڈ میرا اوڑھنا ہے، اگر ان دونوں میں سے کوئی میرے ساتھ اپنے شریک بنتا ہے، اپنے آپ کو لینا چاہتا ہے کہ عظمت کو، بڑائی کو اور گھمنڈ اور تکبر کو، تو میں اس کو عذاب دیتا ہوں۔ صحیح حدیث ہے۔ تو اس طرح سے میرے دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت ڈرایا ہے، بہت ساری احادیث اس سلسلے میں موجود ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے، تکبر سے کیسے ہمیں بچنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی معرفت، اللہ تعالیٰ کی توحید اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اور اس کی کبریائی اور بڑائی کے انسان کے بارے میں اللہ نے اپنے کلام پاک میں کیا فرمایا؟ انسان کتنا حقیر اور ذلیل ہے اللہ کے سامنے، وہ حقیر منی سے پیدا ہوا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے لیے تواضع انکساری، اور بندوں کے ساتھ میں تواضع انکساری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم پڑھیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح سے ہر ایک کے ساتھ تواضع انکساری کے ساتھ پیش آتے تھے، ہمیں بھی دوسروں کے ساتھ میں عاجزی، انکساری، تواضع کے ساتھ میں پیش آنا چاہیے۔ اور تیسری چیز ہے کہ آدمی ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے، کیونکہ اس کا سوء خاتمہ، برا خاتمہ ہوتا ہے جو آدمی متکبر ہوتا ہے، جیسے فرعون کا برا خاتمہ۔ بہت سارے لوگوں کے واقعات ہیں۔ اللہ نے فرمایا ساصرف عن آیاتی الذین تکبرون فی الارض بغیر الحق، میں اپنی آیتوں کی ہدایت سے ان کو موڑ دیتا ہوں، محروم کر دیتا ہوں، جو زمین میں بغیر کسی حق کے تکبر کرتے ہیں۔ سورہ اعراف آیت نمبر 146۔ اور اسی طرح سے ان کا سوء خاتمہ کے بہت سارے واقعات موجود ہیں۔ اور اسی طرح نمبر 4 ہے کہ آدمی تکبر سے اللہ تعالیٰ سے ڈرے۔ اللہ رب العالمین سے ایک حدیث ہے، حضرت حارثہ بن وہب الخزاعی کہتے ہیں، الا اخبرکم باہل النار، جہنم کے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ کل عطل جواد متکبر، متکبر کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اسی طرح حضرت عمر بن شعیب اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، اور بھی احادیث موجود ہیں۔ اور نمبر 5 ہے کہ ان اللہ لا يحب المستکبرین، اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں سے پسند نہیں کرتا۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، یا بنی لا تصعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا ان اللہ لا يحب کل مختال فخور، کہا کہ بیٹا لوگوں سے چہرہ موڑ کر اور آپ لوگوں سے اپنے آپ کو بڑا سمجھ کے نہ چلا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ متکبر کو پسند نہیں کرتا۔ انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، آپ پہاڑ نہیں پھوڑ سکتے اور زمین کو توڑ نہیں سکتے، آپ بلندیوں پر نہیں پہنچ سکتے، زمین کو پھاڑ کے اندر نہیں جا سکتے، آپ زمین پر عاجزی۔ وَإِذَا اللہ نے فرمایا مومنوں کی صفات میں وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، جب زمین پر وہ چلتے ہیں تو عاجزی، ان کے ساری تواضع ان کے اندر ہوتا ہے۔ تو آدمی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اللہ رب العالمین سے دعا کرنا، اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء والادواء۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اللہ سے، وقال موسیٰ انی عوذت بربی وربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب، میں ہر متکبر سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، میرے رب اور تمہارے رب سے میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ مجھے بچا لے ہر متکبر سے۔ اور کہا کہ متکبر وہ آخرت پر ایمان والا نہیں ہوتا ہے، تو جس کا آخرت پر ایمان ہو اور وہ جنت کا خواہش مند ہو، تو آدمی کو چاہیے، مسلمانوں کو خاص طور پر آج ہمارے اندر یہ برائی بہت زیادہ ہمارے معاشرے میں عام ہوتی جا رہی ہے، تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہر طرح کے غرور، گھمنڈ، عبادت کا، علم کا، حسن و جمال کا، دولت کا، عزت کا، شہرت کا، بہت ساری چیزیں، اپنے گفتگو کا، اپنی زبان کا، اپنے جسم کا، بہت ساری چیزوں کا آدمی کے اندر غرور ہوتا ہے۔ آدمی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، عاجزی، انکساری، تواضع ہمارے اندر پیدا فرمائے، اور ایمان اور عقیدہ صحیح اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔